फ्रेंड्स, आपको मम्स किचन में वेलकम। तो आज जो है हम बिल्कुल नई रेसिपी के साथ आए हैं, जो कि पनीर मसाला या शाही मसाला। पनीर जो कि आप घर पे बना सकते हो या बाजारी भी ले सकते हो। घर पे अगर बनाना है तो फटे हुए दूध से बना सकते हो। ये हमने घर पे पनीर बनाया है, तकरीबन 1 किलो दूध से ये पनीर बना है। तो जो पनीर को हमने बिल्कुल इक्वल क्यूब्स में काट दिया है। उसके बाद जो है हमें पनीर बनाने के लिए चाहिए होगा टोमेटो की प्यूरी, कटी हुई प्याज, कटी हुई हरी मिर्च, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, जीरा, सूखा धनिया पाउडर, कुकिंग ऑयल, नमक, बेसन, गरम मसाला, दही जिसको हमने बीट करके रखा हुआ है, और गार्निशिंग के लिए हमें चाहिए होंगे कुछ पुदीने के पत्ते। तो चलिए पनीर की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम पनीर को मैरिनेट करेंगे, ताकि इसको हम मसाले वगैरह लगाकर उसको मैरिनेट करेंगे, ताकि ये अच्छे से मसालों को अब्जॉर्ब कर ले। तो हमने पनीर को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसमें बहुत ही बेसिक से मसाले जाएंगे मैरिनेट करने के लिए। सबसे पहले इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। पनीर के लिहाज से जितना पनीर है उस लिहाज से नमक ऐड करेंगे, और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, और बिल्कुल थोड़ी सी जो इसमें हम हल्दी ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, या तो आप हाथ से करें या चम्मच से कर सकते हैं। मिक्स करते हुए हमें ये ख्याल रखना है कि ताकि ब्रेक ना हो इसके क्यूब्स। हमने एक तवा ले लिया है जिसमें थोड़ा सा हम कुकिंग ऑयल डालेंगे पनीर के क्यूब्स फ्राई करने के लिए। अगर आपको ऑयल कम लगेगा वो ज्यादा ले सकते हैं। अब इसमें पनीर के क्यूब्स ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको चला लेते हैं बिल्कुल ही आहिस्ता स्लोली, अदरवाइज पनीर क्यूब्स जो है ब्रेक हो जाएंगे। फ्लेम को बिल्कुल ही स्लो रखना है, तो इसको चलाते रहना है, अदरवाइज ये तवे को स्टिक हो जाएंगे। इसको तब तक चलाते रहना है जब तक इसको ब्राउन कलर ना आ जाए। फ्राई करने से इसमें टेस्ट जो है बहुत ही जबरदस्त आता है पनीर मसाला में। तो इसको थोड़ा सा ब्राउन कलर आ रहा है, आप देख सकते हैं। चलिए पनीर जो है वो फ्राई हो गया है, इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे से प्लेट में निकाल लेते हैं। प्लेट में निकालकर हम साइड पे रख देते हैं। अब एक पैन ले लिया है हमने, इसमें हम थोड़ा सा बेसन का आटा डालेंगे रोस्ट करने के लिए। रोस्टेड बेसन का आटा किसी भी सब्जी में ग्रेवी बनाने के लिए बहुत ही जबरदस्त ट्रिक है। तो किसी भी सब्जी में ग्रेवी को गाढ़ा करता है। तो आप ऐसे भी रोस्टेड बेसन का आटा रख सकते हैं स्टोर करके। इसको भी आप बिल्कुल लो ही फ्लेम पे रख रोस्ट करेंगे, ताकि ये जो है बर्न ना हो जाए, अदरवाइज इसमें कड़ापन आ जाएगा। इसको चलाते ही रहेंगे। चलिए बेसन का आटा ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुका है, इसको निकाल लेते हैं बाउल में। ये ग्रेवी बनाने के टाइम काम आएगा। चलिए इसी पैन में थोड़ा सा हम कुकिंग ऑयल डाल लेते हैं। तो थोड़ा सा गर्म करके ऑयल को
اس میں ہم جو ہے کٹی ہوئی پیاز ایڈ کر لیں گے. تھوڑا سا اس کو چلا لیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس میں جو ہے کھڑا مسالہ جس کو ہم گرم مسالہ بولتے ہیں وہ ایڈ کر دیتے ہیں. اس سے ٹیسٹ اور انہانس ہو جائے گا پنیر مسالہ کا. اس کے ساتھ اس میں ½ ٹی اسپون جیرا ایڈ کریں گے. اس کو مکس کر لیتے ہیں. چلیے جو پیاز ہے وہ براؤن کلر ہو گئی ہے. اب اس میں جو ہے ادرک اور گارلک کی پیسٹ ایڈ کر دیتے ہیں ½ ٹی اسپون. اس سے بالکل ڈھابا اسٹائل اور ہوٹل والا ٹیسٹ آ جائے گا پنیر مسالہ میں. اور اس کے ساتھ جو ہے ہری مرچی کٹی ہوئی وہ بھی ایڈ کر دیتے ہیں اور تھوڑا سا نمک سواد کے انوسار ایڈ کریں گے. چلیے اس کو چلا لیتے ہیں. فلیم کو لو ہی رکھنا ہے. اس سے ٹیسٹ بہت ہی زبردست ہوگا. کڑا ٹیسٹ نہیں آئے گا, بالکل ہی ایک ڈفرنٹ ٹیسٹ آئے گا فلیم کو لو رکھنے سے. اچھا اس میں تھوڑا سا ہم ہلدی پاؤڈر بھی ایڈ کر رہے ہیں اور لال مرچی پاؤڈر بھی ایڈ کر رہے ہیں. اور سوکھے دھنیا پاؤڈر بھی ایڈ کریں گے اس میں ½ ٹی اسپون. اور اس کو ہم بھون لیتے ہیں سارے اسپائسز کو. تو چلاتے ہی رہنا ہے. اب اس میں تھوڑا سا ہم جو ہے بیسن کا آٹا جو کہ ہم نے روسٹ کر کے رکھا ہوا تھا وہ ایڈ کر رہے ہیں. اب اس میں ٹومیٹو کی پیوری ایڈ کر رہے ہیں. اب اس کو چلا لیتے ہیں. اب ٹومیٹو کی پیوری کو ہم تھوڑا سا پکنے دیں گے تاکہ اس کا کچا پن ہے وہ نکل جائے. تو تقریباً 3-4 منٹ اس کو پکنے دیں گے ٹومیٹو کی پیوری کو. تو آلموسٹ جو ہے کچا پن نکل گیا ہے ٹومیٹو کی پیوری کا. اس میں اب جو ہے دہی ایڈ کریں جو کہ ہم نے پھینٹ کے رکھا ہوا تھا. اس کو چلا لیتے ہیں. اب اس میں کسوری میتھی ایڈ کر رہے ہیں. اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے. پانی ایڈ کرنے سے اس کی گریوی اچھی ہو جائے گی اور اس میں جو بھی آئل ہے وہ اوپر اٹھ کے ہو جائے گا, اٹھ کر آ جائے گا آئل. تو 1-2 بوائل اس کو دیں گے تاکہ جو آئل ہے وہ اس میں اوپر اٹھ جائے. تو 1-2 بوائل کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں آئل آلموسٹ اوپر آ چکا ہے. بہت ہی زبردست کلر آ رہا ہے. اب اس میں جو ہے فرائیڈ پنیر کیوب ایڈ کر رہے ہیں. اب اس کو ہم 2 بوائل آنے دیں گے, اس کے بعد ہی اس کو ہم سرو کر سکتے ہیں.
آلموسٹ 2 بوائل آ گئے ہیں. اب اس میں تھوڑا سا ہم پودینہ ایڈ کر لیتے ہیں گارنشنگ کے لیے. اس کے بعد یہ ریڈی ہے بالکل سرو کرنے کے لیے. اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے اس ریسیپی کو. تھینک یو سو مچ.